बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ मोहम्मद ख़ुज़ाम आशिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है गर्दिश दौरां। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ईमान अफरोज़ दास्तान जिसका नाम है शमशीर बेनयाम, इसके किस्त नंबर 22 को शुरू करने जा रहे हैं, जिसे लिखा हुआ है अनायतुल्लाह अल्तमश ने। तो चलें इस ईमान अफरोज़ दास्तान को शुरू करते हैं। सुबह तलू हुई तो खालिद ने दुर्रे से निकल कर देखा। 20 सवार गायब थे। इसे अपनी नाकामी का एहसास होने लगा। इसके इरादे और इसके जंगी मंसूबे खाक में मिलते नजर आए। इसने सोचा कि खुद असफान तक चला जाए, लेकिन पहचाने जाने के डर से रुका रहा। इसने 2-3 आदमी ऊंची पहाड़ियों पर भेज दिए कि वो हर तरफ नजर रखे। दिन आधा गुजर गया था, इसे कोई इत्तला ना मिली। मुसलमानों के हर अव्वल के 20 सवार भी नजर ना आए। इसे तो थी कि वो आएंगे। दोपहर के लगभग इसका एक सवार घोड़ा सर पर दौड़ता इसके पास आ रुका। मेरे साथ चलो, सवार ने तेज तेज बोलते हुए कहा। जो मैंने देखा है तुम भी देखो। क्या देखा है तुमने? गिर्द, सवार ने कहा। खुदा की कसम, वो गिर्द किसी काफिले की नहीं हो सकती। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि वो मुसलमानों का लश्कर हो? खालिद ने घोड़े को एड़ लगाई और मक्का की समत पहाड़ी इलाके से निकल गया। इसे जमीन से गिर्द के बादल उठते दिखाई दिए। खुदा की कसम, खालिद ने कहा, कबीला कुरैश में कोई ऐसा नहीं जो मोहम्मद जैसा दानिशमंद हो। वो मेरी गाद से निकल गया है। मुसलमान रसूलुल्लाह की क़यादत में कराल गमीम की दूसरी तरफ से मक्का की तरफ निकल गए थे। रात को इनके 20 सवार भी दूर के रास्ते से इनके पीछे गए और इनसे जा मिले थे। खालिद ने घोड़ा मोड़ा और एड़ लगाई। वो कराल गमीम के अंदर चिल्लाता और घोड़े को सर पर दौड़ाता फिर रहा था। बाहर आ जाओ, मदीने वाले मक्का को चले गए हैं। तमाम सवार सामने आओ। थोड़ी सी देर में इसके 300 घुड़सवार इसके पास आ गए। वो हमें धोखा दे गए हैं, खालिद ने अपने सवारों से कहा। तुम नहीं मानोगे, वो गुजर गए हैं। गुजरने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है। हमें अब जिंदगी और मौत की दौड़ लगानी पड़ेगी। सुस्त हो जाओगे तो वो मक्का का मुहासरा कर लेंगे। वो बाजी जीत जाएंगे। आज मदीना के रास्ते पर जब मदीना करीब रह गया था, खालिद को याद आ रहा था कि इसे मक्का पर मुसलमानों के कब्जे का डर तो था, लेकिन वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस चाल पर अश अश कर उठा था। वो खुद फन हरब ज़रब और अस्करी चालों का माहिर और दिलदादा था। वो समझ गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हर अव्वल के 20 सवार धोखा देने के लिए भेजे थे। सवारों ने उसे कामयाबी से धोखा दिया, उसकी तवज्जो को गिरफ्तार किए रखा और मुसलमान दूसरी तरफ से निकल गए। ये जादू नहीं, खालिद ने अपने आप से कहा। अगर अपने कबीले की सरदारी मुझे मिल जाए तो जादू के ये करतब मैं भी दिखा सकता हूँ। ये सही था कि इसके बाप ने इसे ऐसी अस्करी तालीम और तरबियत दी थी कि वो मैदान जंग का जादूगर कहला सकता था, मगर इसके ऊपर एक सरदार था, अबू सुफियान। अबू सुफियान कबीले का सालार आला था। इसके मातहत खालिद अपनी कोई चाल नहीं चल सकता था। अपनी इस मजबूरी ने इसके दिल में अबू सुफियान की नफरत पैदा कर दी थी। उसे चंद दिन पहले का ये वाकया याद आ रहा था। 1400 मुसलमान इसकी घात को धोखा देकर मक्का की तरफ निकल गए थे। इसने ये सोचा ही नहीं कि 300 सवारों से मुसलमानों पर अकब से हमला कर दे। इसे एहसास था कि जो मुसलमान कलील तादाद में कसीर तादाद के दुश्मन को शिकस्त दे सकते हैं, इन्हें 300 सवारों से शिकस्त नहीं दी जा सकती, क्योंकि वो कसीर तादाद में है। इसे मक्का हाथ से जाता नजर आने लगा था और इसे ये खुफ्त भी महसूस होने लगी थी
کہ اس کی گات کی ناکامی پر ابو سفیان اسے تانا دے گا اور ہنسی اڑائے گا، پھر اسے قریش کی شکست اور مکہ کے سقوط کا مجرم کہا جائے گا۔ اس نے اپنے سواروں کو ایک راستہ سمجھا کر کہا کہ مسلمانوں سے پہلے مکہ پہنچنا ہے۔ یہ دور کا راستہ تھا، لیکن وہ مسلمانوں کی نظروں سے بچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے 300 سواروں نے گھوڑوں کو ایڑیں لگا دی۔ راستہ لمبا ہونے کی وجہ سے 3 میل کا فاصلہ 1.5 گنا ہو گیا تھا، جسے خالد رفتار سے کم کرنے کے جتن کر رہا تھا۔ عربی نسل کے اعلیٰ گھوڑے شام سے بہت پہلے مکہ پہنچ گئے۔ وہاں مسلمانوں کی ابھی ہوا بھی نہیں پہنچی تھی۔ مکہ کے لوگ گھوڑوں کے شور و غل پر گھروں سے نکل آئے۔ ابو سفیان بھی باہر آ گیا۔ کیا تمہاری گات کامیاب رہی؟ ابو سفیان نے پوچھا۔ نہیں، وہ گات میں آئے ہی نہیں، خالد نے گھوڑے سے کود کر اترتے ہوئے کہا۔ کیا تم مکہ کے ارد گرد ایسی خندق کھدوا سکتے ہو جیسی محمد نے مدینہ کے ارد گرد کھدوائی تھی؟ وہ کہاں ہیں؟ ابو سفیان نے گھبرائی ہوئی آواز میں پوچھا۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ مجھے ان کی کچھ خبر دو؟ جتنی دیر میں تم خبر سنتے اور سوچتے ہو، اتنی دیر میں وہ مکہ کو محاصرے میں لے لیں گے، خالد نے کہا۔ حبل اور عزا کی عظمت کی قسم، وہ پہاڑوں اور چٹانوں کو روندتے آ رہے ہیں۔ اگر وہ قرع الغمیم میں سے کسی اور راستے سے گزرے ہیں تو وہ انسان نہیں ہیں۔ کوئی پیادہ وہاں سے اتنی تیزی سے نہیں گزر سکتا جتنی تیزی سے وہ گزر آئے ہیں۔ خالد، ابو سفیان نے کہا، ذرا ٹھنڈے ہو کر سوچو، خدا کی قسم گھبراہٹ سے تمہاری آواز کانپ رہی ہے۔ ابو سفیان، خالد نے جل کر کہا، تم میں صرف یہ خوبی ہے کہ تم میرے قبیلے کے سردار ہو۔ میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں کہ ان کے لیے مکہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دینا کوئی مشکل نہیں ہے۔ خالد نے دیکھا کہ اس کے 2 ساتھی سالار اکرمہ اور صفوان قریب کھڑے تھے۔ خالد نے ان سے کہا، آج بھول جاؤ کہ تمہارا سردار کون ہے، صرف یہ یاد رکھو کہ مکہ پر طوفان آ رہا ہے، اپنی آن کو بچاؤ۔ یہاں کھڑے ایک دوسرے کا منہ نہ دیکھو، اپنے شہر کو بچاؤ، اپنے دیوتاؤں کو بچاؤ۔ سارے شہر میں بھگدڑ مچ گئی۔ لڑنے والے لوگ برچیاں، تلواریں اور تیر کمان اٹھائے مکہ کے دفاع کو نکل آئے۔ عورتوں اور بچوں کو ایسے بڑے مکانوں میں منتقل کیا جانے لگا جو کلوں جیسے تھے۔ جوان عورتیں بھی لڑنے کے لیے تیار ہو گئیں۔ یہ ان کے شہر کا اور جان و مال کا ہی نہیں، ان کے مذہب کا بھی مسئلہ تھا۔ یہ 2 نظریوں کی ٹکر تھی، لیکن خالد اسے اپنے ذاتی وقار کا اور اپنے خاندانی وقار کا مسئلہ سمجھتا تھا۔ اس کا خاندان جنگ و جدل کے لیے مشہور تھا۔ اس کے باپ کو لوگ عسکری قائد کہا کرتے تھے۔ خالد اپنے خاندان کے نام اور خاندانی روایات کو زندہ رکھنے کی سر توڑ کوشش کر رہا تھا۔ اس نے ابو سفیان کو نظر انداز کر دیا تھا، اکرمہ اور صفوان کو ساتھ لیا اور ایسی چالیں سوچ لی جن سے وہ مسلمانوں کو شہر سے دور رکھ سکتا تھا۔ اس نے سواروں کی کچھ تعداد اس کام کے لیے منتخب کر لی کہ یہ سوار شہر سے دور چلے جائیں اور مسلمان اگر محاصرہ کر لیں تو یہ گھڑ سوار عقب سے محاصرے پر حملہ کر دیں، مگر وہاں جم کر لڑے نہیں، بلکہ محاصرے میں کہیں شگاف ڈال کر پھر واپس بھاگ جائیں۔ شہر میں افراتفری اور لڑنے والوں کی بھاگ دوڑ اور للکار میں چند ایک عورتوں کی مترنم آواز سنائی دینے لگی۔ ان کی آوازیں ایک آواز بن گئی تھیں۔ وہ رزمیہ گیت گا رہی تھیں جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا ذکر تھا۔ بڑا جوشیلا اور بھڑکا دینے والا گیت تھا۔ یہ عورتیں گلیوں میں یہ گیت گاتی پھر رہی تھیں۔
चंद एक मुसल्ह शतर सवारों को मदीना की तरफ से आने वाले रास्ते पर और दो तीन और सिमतों को दौड़ा दिया गया कि वो मुसलमानों की पेशकदमी की खबर पीछे से पहुंचाते रहे। औरतें ऊंचे मकानों की छतों पर चढ़कर मदीना की तरफ देख रही थी और अब सूरज पूरी तेजी से उफक में उतरता जा रहा था। सहरा की शुफक बड़ी दिलफरेब हुआ करती है, मगर इस शाम मक्का वालों को इस खूबसूरत शुफक में लहू के रंग दिखाई दे रहे थे। कहीं से किसी भी तरफ गिर्द उठती नजर नहीं आ रही थी। इन्हें अब तक आ जाना चाहिए था। खालिद ने अकरमा और सुफवान से कहा, हम इतनी जल्दी खंदक नहीं खोद सकते। हम खंदक का सहारा लेकर नहीं लड़ेंगे। अकरमा ने कहा, हम इनके मुहासरे पर हमला करेंगे। सफवान ने कहा, इनके पांव जमने नहीं देंगे। सूरज गरूब हो गया, रात गहरी होने लगी, लेकिन अभी तक कुछ भी ना हुआ। मक्का में रात भर जिंदगी बेदार और सरगर्म रही, जैसे वहाँ रात आई ही ना हो। औरतों, बच्चों और बूढ़ों को कलों जैसे मकानों में मुंतकिल कर दिया गया था और जो लड़ने के काबिल थे वो अपने सालारों की हिदायत पर शहर के इर्द गिर्द अपने मोर्चे मजबूत कर रहे थे। रात आधी गुजर चुकी थी, लेकिन मदीना वालों की आमद के कोई आसार नजर नहीं आ रहे थे। और फिर वो रात भी गुजर गई। खालिद, अबू सुफियान ने पूछा, कहाँ है वो? अगर तुम ये समझते हो कि वो नहीं आएंगे, तो ये एक बहुत खतरनाक फरेब है जो तुम अपने आप को दे रहे हो। खालिद ने कहा, मोहम्मद की अक्ल तक तुम नहीं पहुंच सकते। वो जो सोच सकता है वो तुम नहीं सोच सकते। वो आएंगे। इस वक्त तक मुसलमान चंद एक मार के दूसरे कबीलों के खिलाफ लड़कर अपनी धाक बिठा चुके थे। इनमें गजवाए खैबर एक बड़ा मार्का था। इन्हें जंग का तजर्बा हो चुका था। अबू सुफियान, खालिद ने कहा, मैं तुम्हें खबरदार करता हूँ कि मुसलमान अब वो नहीं रहे जो तुमने ओहद में देखे थे। अब वो लड़ने के माहिर बन चुके हैं। इनका अभी तक सामने ना आना भी एक चाल है। अबू सुफियान कुछ कहने ही लगा था कि एक शुतर सवार नजर आया, जिसका ऊंट बहुत तेज रफ्तार से दौड़ता हुआ आया था। अबू सुफियान और खालिद के करीब आकर इसने ऊंट रोका और कूदकर नीचे उतर आया। मैंने अपनी आंखों से जो देखा है वो तुम नहीं मानोगी, शुतर सवार ने कहा। मैंने मुसलमानों को हदैबिया में खैमाजन देखा है। वो मोहम्मद और इसका लश्कर नहीं हो सकता, अबू सुफियान ने कहा। खुदा की कसम, मैं मोहम्मद को इस तरह पहचानता हूँ जिस तरह तुम दोनों मुझे पहचानते हो, शुतर सवार ने कहा। और मैंने ऐसे और आदमियों को भी पहचाना है जो हम में से थे लेकिन इनके साथ जा मिले थे। हदैबिया मक्का से 13 मील दूर मगरब में एक मुकाम था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूनरेज़ी से बचना चाहते थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से दूर हदैबिया में जा खैमाजन हुए थे। हम इन पर शबे खून मारेंगे, खालिद ने कहा। इन्हें सुस्ताने नहीं देंगे। वो जिस रास्ते से हदैबिया पहुंचे हैं, इस रास्ते ने उन्हें थका दिया होगा। इनकी हड्डियां टूट रही होंगी। वो ताज़ा दम होकर मक्का पर हमला करेंगे, लेकिन हम इन्हें आराम नहीं करने देंगे। हम इन्हें वहां से भगा सकते हैं, अबू सुफियान ने कहा। शापा मार हमीश तैयार करो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी खैमा गाह की हिफाजत का इंतज़ाम कर रखा था। घुड़सवार हबीश रात को खैमा गाह के इर्द गिर्द गश्ती पहरा देते थे। दिन को भी पहरे का इंतज़ाम था। एक और घुड़सवार हबीश ने अपने जैसा एक घुड़सवार हबीश देखा जो खैमा गाह से दूर आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुसलमान सवार इन सवारों की तरफ चले गए। वो कुरैश के सवार थे जो वहां ना रुके और दूर चले गए। कुछ देर बाद
وہ ایک طرف سے آتے نظر آئے اور مسلمانوں کی خیمہ گاہ سے تھوڑی دور رک کر چلے گئے۔ دوسرے روز وہ سوار خیمہ گاہ کے قریب آ گئے۔ اب کے مسلمان سواروں کا ایک خبیش جو خیمہ گاہ سے دور نکل گیا تھا واپس آ گیا۔ اس خبیش نے ان سواروں کو گھیر لیا۔ انہوں نے گھیرے سے نکلنے کے لیے ہتھیار نکال لیے۔ ان میں جھڑپ ہو گئی، لیکن مسلمان سواروں کے کماندار نے اپنے سواروں کو روک دیا۔ انہیں نکل جانے دو، حبیش کے کماندار نے کہا۔ اگر ہم لڑنے آئے ہوتے تو ان میں سے ایک کو بھی زندہ نہ جانے دیتے۔ وہ مکہ کے لڑاکا سوار تھے۔ انہوں نے واپس جا کر ابو سفیان کو بتایا۔ چند اور سواروں کو بھیجو، ابو سفیان نے کہا۔ ایک شب خون مارو، میرے قبیلے کے سردار ایک سوار نے کہا۔ ہم نے شب خون مارنے کی بہت کوشش کی ہے، لیکن ان کی خیمہ گاہ کے ارد گرد دن رات گھڑ سوار گھومتے پھرتے رہتے ہیں۔ قریش کے چند اور سواروں کو بھیجا گیا۔ انہوں نے شام کے ذرا بعد شب خون مارنے کی کوشش کی، لیکن مسلمان سواروں نے ان کے کچھ سواروں کو زخمی کر کے وہاں سے بھگا دیا۔ اب مکہ والوں پر تذبذب کی کیفیت طاری رہی۔ وہ راتوں کو سوتے بھی نہیں تھے۔ محاصرے کے ڈر سے ہر وقت بیدار اور چوکس رہتے تھے اور دن گزرتے جا رہے تھے۔ آخر ایک روز مکہ میں ایک مسلمان سوار داخل ہوا۔ اس نے ابو سفیان کے متعلق پوچھا۔ لوگوں کا ایک ہجوم اس کے پیچھے چل پڑا۔ ابو سفیان نے دور سے دیکھا اور دوڑا آ گیا۔ خالد بھی آ گیا۔ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام لے کر آیا ہوں، مسلمان سوار نے کہا۔ ہم لڑنے نہیں آئے، ہم عمرہ کرنے آئے ہیں، عمرہ کر کے چلے جائیں گے۔ اگر ہم اجازت نہ دیں تو؟ ابو سفیان نے پوچھا۔ ہم مکہ والوں کا نہیں، خدا کا حکم ماننے والے ہیں، مسلمان سوار نے کہا۔ ہم اپنے اور اپنی عبادت گاہ کے درمیان کسی کو حائل نہیں ہونے دیا کرتے۔ اگر مکہ کے مکان ہمارے لیے رکاوٹ بنے گی تو خدا کی قسم مکہ ملبے اور کھنڈروں کی بستی بن جائے گی۔ اگر یہاں کے لوگ ہمیں روکیں گے تو مکہ کی گلیوں میں خون بہے گا۔ ابو سفیان، ہم امن کا پیغام لے کر آئے ہیں اور یہاں کے لوگوں سے امن کا تحفہ لے کر جائیں گے۔ خالد کو وہ لمحے یاد آ رہے تھے جب یہ مسلمان سوار پروقار لہجے میں دھمکی دے رہا تھا۔ خالد کا خون کھول اٹھنا چاہیے تھا، لیکن اسے یہ آدمی بڑا اچھا لگا تھا۔ اسے ابو سفیان کا جواب بھی جو اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا اچھا لگا تھا۔ ابو سفیان نے کہا تھا کہ دونوں طرف کے ذمہ دار آدمی صلح اور سمجھوتے کی شرائط طے کر لیں۔ دوستو، شمشیر بے نیام کی قسط نمبر 22 مکمل ہو گئی ہے۔ اس سے اگلی ساتھ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور جڑے رہیے ہمارے ساتھ۔